अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाकिस्तान दिस वीक के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान उस्मा आरिफ। जैसा कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान दिस वीक में हम लेते हैं जायज़ा सियासी, कारोबारी और दीगर सरगर्मियों का। इस हफ्ते भी हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ ताज़ा और मुनफरिद रिपोर्ट्स। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत दहशतगर्दी की हालिया और मईशत की ख़राब सूरत हाल पर कौमी सलामती कमेटी का इजलास ख़त्म हो गया, जिसमें अहम फ़ैसलों से मुताल्लिक़ अलामिया जारी करने पर इत्तेफाक हुआ है। इजलास की मज़ीद सूरत हाल जानेंगे इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत दहशतगर्दी की हालिया लहर और मईशत की दगरगूं सूरत हाल पर कौमी सलामती कमेटी का इजलास ख़त्म हो गया, जिसमें अहम फैसलों से मुतालिक एलामिया जारी करने पर इत्तेफाक हुआ है। अस्करी हुक्काम की जानिब से कौमी सलामती कमेटी को मुल्क की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई, जबकि इजलास में दहशतगर्दी की हालिया लहर में शहीद होने वालों के लिए दुआए मग़फ़िरत भी की गई है। वज़ीर आज़म हाउस में होने वाले इजलास में अस्करी क़यादत, खुफिया इदारों के सरबराहान और वफाकी वज़रा शरीक हुए। कौमी सलामती कमेटी का इजलास वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वज़ीर आज़म हाउस में हुआ, जिसमें मुसल्लह अफवाज के सरबराहान और वफाकी वज़रा ने शिरकत की। कौमी सलामती कमेटी इजलास में नेशनल एक्शन प्लान, अगवान बॉर्डर की सूरत हाल और TTP से मुतालिक उमूर पर गौर किया गया। इजलास में वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी, वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह, वज़ीर ख़जाना इसहाक डार, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर भी शरीक हुए। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अस्करी हुक्काम की जानिब से कौमी एक्शन प्लान के तमाम नुकात पर अमल दरामद यकीनी बनाने से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई। इजलास में मरकज़ और सूबों के दरमियान कोऑर्डिनेशन बेहतर बनाने के लिए नेक्टा के किरदार पर ब्रीफिंग दी गई। ज़राए का बताना है कि कौमी सलामती कमेटी के इजलास में खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के हालिया हमलों पर ब्रीफिंग दी गई। इंटेलिजेंस इदारों की ब्रीफिंग की रोशनी में कौमी सलामती कमेटी अहम फैसलों से मुतालिक एलामिया जारी करेगी। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की वालदा की वफात पर अफसोस का इजहार किया। वज़ीर आज़म का कहना था कि माँ को खो देने से बढ़कर कोई नुकसान नहीं, मेरी जानिब से ताज़ियत कबूल करें। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की वालदा आज इंतकाल कर गई थी। भारत पाकिस्तान में दहशतगर्द तंजीमों की पुश्त पनाही ख़त्म करे। दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि भारत दहशतगर्दी तर्क करे, तनाज़े कश्मीर हल करे तो मुज़ाकरात मुमकिन हैं। कामयाब सिफारतकारी के बाइस पाकिस्तान फेटफ ग्रे लिस्ट से बाहर निकला। दफ्तर ख़ारजा की तर्जुमान मुमताज़ ज़हरा बलोच का हफ्तेवार मीडिया ब्रीफिंग में क्या कहना था, जानेंगे इस रिपोर्ट में। दफ्तर खारजा का कहना है कि भारत पाकिस्तान में दहशतगर्द तंजीमों की पुश्त पनाही ख़त्म करे। तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज़ ज़हरा बलोच ने हफ्तावार ब्रीफिंग में कहा कि 2022 पाकिस्तान के खारजा ताल्लुकात के हवाले से अहम रहा है। UNOSCOIC के सेक्रेटरी जनरल्स ने पाकिस्तान का दौरा किया। दफ्तर खारजा की तर्जुमान मुमताज़ ज़हरा बलोच ने हफ्तावार मीडिया ब्रीफिंग में कहा, पाकिस्तान पुरअमन हमसायगी पर यकीन रखता है, भारत से मशरूत मुज़ाकरात हो सकते हैं। भारत पाकिस्तान में दहशतगर्द तंजीमों की पुश्त पनाही ख़त्म करे। खित्ते में अमन के लिए मसला कश्मीर का हल नागुज़ीर है। पाक चीन ताल्लुकात को ख़राब करने के लिए प्रोपेगेंडा किया जाता है। दफ्तर खारजा की तर्जुमान ने कहा कि पाकिस्तान मुस्तहकम और पुरअमन अफ़गानिस्तान के लिए कोशां है। पाकिस्तान के वज़ीर खारजा और वज़ीर मुमलिकत बराए उमूर खारजा ने मुख्तलिफ फोरम्स पर अफ़गान हुक्काम से मुलाकातें की। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा कि अक्टूबर में पाकिस्तान को FATF की ग्रे लिस्ट से निकाला गया। वज़ीर आज़म और वज़ीर खारजा ने मुख्तलिफ ममालिक के दौरे किए, जबकि तमाम दोस्त ममालिक के साथ ताल्लुकात बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। अफ्रीकी ममालिक के साथ तिजारती ताल्लुकात में इजाफा हुआ। पुरअमन और खुशहाल अफ़गानिस्तान पाकिस्तान और खित्ते के मफाद में है। दफ्तर खारजा की तर्जुमान के मुताबिक वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ 9 जनवरी को जनेवा में सैलाब और मौसमियाती तब्दीली पर मुश्तरका कॉन्फ्रेंस की सरबराही करेंगे। अहम ममालिक के सरबराहान और UN सेक्रेटरी जनरल जेनेवा कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। MQM पाकिस्तान और पाक सरजमीन पार्टी को एक करने के लिए बड़ी पेशरफ हो गई। कन्वीनियर MQM पाकिस्तान खालिद मकबूल सिद्दीकी की PSP चेयरमैन सैयद मुस्तफ़ा कमाल और अनीस कायम खान से मुलाकात हुई, जिसमें अहम उमूर पर तबादला ख्याल हुआ। माजी को भुलाकर साथ सियासत करने के उमूर ज़ेर बहस आए। मुलाकात का मज़ीद अहवाल जानेंगे इस रिपोर्ट में। MQM पाकिस्तान और पाक सरजमीन पार्टी को एक करने के लिए बड़ी पेशरफ्त हो गई। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी का कहना है कि तनकीद छोड़ें, इख्तलाफात भुलाएं, हाथ थामे। मुझे किसी ने नहीं कहा कि शहर में जगह जगह जाऊं,
سیاسی رہنماؤں سے ملوں۔ کنوینئر MQM پاکستان خالد مقبول صدیقی کی PSP چیئرمین سید مصطفیٰ کمال اور انیس قائم خانی سے ملاقات ہوئی، جس میں اہم امور پر تبادلہ خیال ہوا۔ ماضی کو بھلا کر ساتھ سیاست کرنے کے امور زیر بحث آئے اور مستقبل میں ساتھ چلنے پر بات چیت جاری رکھنے پر اتفاق کیا گیا۔ ملاقات خوشگوار ماحول میں ہوئی، جبکہ اس اہم ملاقات سے چند گھنٹے قبل گورنر سندھ کامران ٹیسوری سے مصطفیٰ کمال اور انیس قائم خانی کی ملاقات ہوئی تھی۔ MQM کے دھڑوں کے انضمام کی کوششیں تیز ہو گئیں۔ اس سلسلے میں گزشتہ شب گورنر سندھ کامران ٹیسوری PSP آفس پاکستان ہاؤس پہنچ گئے، جہاں انہوں نے سربراہ PSP مصطفیٰ کمال اور انیس قائم خانی سے ملاقات کی۔ مصطفیٰ کمال نے انہیں گلدستہ پیش کیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق آنے والے 8 سے 10 دنوں میں مزید ملاقاتوں کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے، جس میں مستقبل میں ساتھ چلنے کے روٹس طے کیے جا سکتے ہیں۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کہا کہ فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ اس شہر کا بیٹا ہوں، میں مہاجر اور سچا پاکستانی ہوں۔ جب یہ منصب مجھے دیا گیا تو اس پر بڑی تنقید کی گئی۔ مصطفیٰ کمال اکیلے ہی تھے جنہوں نے میری تعریف کی۔ میں نے ایک ہی جواب دیا تھا کہ میرا کام آنے والے وقت میں بتائے گا کہ فیصلہ درست تھا یا غلط۔ خالد مقبول صدیقی کی MQM کی سینئر قیادت سے مشاورت جاری ہے، جبکہ دوسری جانب PSP کی اعلیٰ قیادت نے بھی اپنے رہنماؤں اور کارکنان کو اعتماد میں لینا شروع کر دیا۔ بلدیاتی انتخابات سے قبل اتحاد ہونے کا امکان ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ گورنر سندھ کے ذریعے فاروق ستار سے بھی رابطہ کیا گیا ہے اور ان کو بھی ساتھ لے کر چلنے پر بات جاری ہے۔ تاہم تینوں فریقین خالد مقبول صدیقی کی قیادت پر رضامند ہونے کا امکان ہے، جبکہ پارٹی کا نام MQM پاکستان انتخابی نشان پتنگ ہی رہے گا۔ مصطفیٰ کمال، انیس قائم خانی، ڈاکٹر فاروق ستار سمیت دیگر رہنماؤں کو باوقار طریقے سے واپس لایا جا سکتا ہے۔ دوسری جانب فواد چودھری نے مائکرو بلاگنگ ویب سائٹ ٹویٹر پر بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ کراچی روشنیوں کا شہر تھا، پھر اسٹیبلشمنٹ کو خیال آیا کہ ہماری پارٹی ہونی چاہیے، سارے غنڈے جمع کر کے MQM بنا دی گئی۔ ان کا اپنے ٹویٹ میں کہنا ہے کہ پھر خیال آ رہا ہے بارود کا ڈھیر اکٹھا کر کے شہر میں چراغاں کی کوشش کی جائے۔ اسپیکر قومی اسمبلی کا PTI کے اجتماعی استعفے منظور کرنے سے انکار، ڈیڈ لاک برقرار۔ اسد کیسر کا کہنا ہے کہ استعفے منظور نہیں کر رہے کیونکہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں۔ اسپیکر قومی اسمبلی کا کہنا ہے کہ میں بطور اسپیکر سب کے لیے سانجا ہوں۔ PTI وفد اور اسپیکر قومی اسمبلی کے درمیان ملاقات بے نتیجہ ختم ہو گئی۔ مزید تفصیلات جانیں گے اس رپورٹ میں۔ PTI وفد اور اسپیکر قومی اسمبلی کے درمیان ملاقات بے نتیجہ ختم ہو گئی، جس میں اسپیکر قومی اسمبلی نے اجتماعی استعفے منظور کرنے سے انکار کر دیا، جبکہ تحریک انصاف کی جانب سے اجتماعی استعفے منظور کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ PTI اراکین نے ایوان میں واپسی الیکشن کی تاریخ کے اعلان سے مشروط کرتے ہوئے کہا ہے کہ اکثریتی عوامی مینڈیٹ صرف PTI کے پاس ہے، موجودہ حکومت کے پاس عوامی مینڈیٹ نہیں ہے۔ ہم استعفے دے چکے ہیں جو قاسم سوری منظور کر چکے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اسد قیصر کا کہنا ہے کہ استعفے اس لیے منظور نہیں کر رہے کیونکہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں۔ اسپیکر قومی اسمبلی سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اسد قیصر نے کہا کہ جس طرح 11 ارکان کے استعفے قبول کیے، اسی طرح باقی ارکان کے بھی منظور کریں۔ انہوں نے کہا کہ شاہ محمود قریشی کے ساتھ سارے MNEs کھڑے تھے، جو فلور پر آ کر بات کرتا ہے ان کے استعفے منظور ہوتے ہیں۔ سابق اسپیکر قومی اسمبلی کا کہنا ہے کہ جاوید ہاشمی کیس میں بھی یہی ہوا تھا، یہ اب سب کچھ روک رہے ہیں اور استعفے قبول نہیں کر رہے، ان سے ملک نہیں چل رہا۔ سابق ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ میں نے 127 استعفے منظور کیے، نئے اسپیکر نے حلف کے بعد اس فائل کو روک دیا۔ 127 استعفوں کو روکا اور 11 کے منظور کر لیے۔ ہمارا بنیادی مقصد ان استعفوں کو منظور کرانا ہے۔ آج حالات یہ ہیں کہ ہر جگہ دہشت گردی ہو رہی ہے، یہ امپورٹڈ سرکار ہر سطح پر ناکام ہو چکی ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی کا کہنا تھا کہ میں نے PTI ارکان کو یقین دہانی کرائی ہے کہ آپ پارلیمان میں آئیں، آپ کو بات پوری کرنے کا موقع دوں گا۔ استعفے منظور کرنا بہت مشکل کام ہوتا ہے، لاکھوں افراد نے ووٹ دے کر آپ کو منتخب کیا ہے، جن کے استعفے منظور کیے ان کے ٹویٹر اور میڈیا پر بیانات دیکھ کر کیے، میں بطور اسپیکر سب کے لیے سانجھا ہوں۔ راجہ پرویز اشرف کا مزید کہنا تھا کہ ہمیں بطور ارکان ایوان میں آ کر مشکلات کا حل بتانا چاہیے، ملک کو مفاہمت کی ضرورت ہے، مخاصمت کی نہیں۔ تحریک انصاف پارٹی قیادت سے مشاورت کر کے جواب دے گی۔ وفد میں سے کسی نے نہیں کہا کہ میرا استعفیٰ منظور کر لیں، اکٹھے آنے پر ایک دوسرے پر دباؤ ہوتا ہے، میں نے انفرادی حیثیت میں استعفوں کی تصدیق کرنی ہے۔ خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھائیں گے، مگر یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔